और व्यूवर्स बस अखरोट अभी उठा ही रहे हैं नीचे नीचे, क्योंकि यहाँ से नीचे एक कॉल भी बहता है, वहाँ से पानी आते हैं। अभी तो अब गर्मी बहुत होने की वजह से वो पानी अभी सूख गए हैं, अदरवाइज़ यहाँ से एक पानी भी बहता है। बहुत ही खूबसूरत लगते हैं उस वक़्त, लेकिन लोगों को सफाई नहीं है, सिर्फ अपना घर के अंदर थोड़ी साफ़ सफाई रखना, इन्वायरमेंट को साफ़ रखना इनको आता नहीं है। लेकिन फिर क्या कहूँ, कश्मीर में अच्छे अच्छे लोग भी बहुत हैं, लेकिन वो नहीं दिखते हैं। उनमें से एक मेरा अपना हस्बैंड भी है। बाकी देखिए, मैं अभी यहाँ पे बैठी हूँ और मुझे बहुत ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है, उस पार एक तो आदमी रहता है, उसने मुझे बोला आप मेरी बहन हो। तो वैसे तो कश्मीर में बहन बोल दिया, भाई बोल दिया, तो कहना इनके लिए बहुत आसान होते हैं, लेकिन किसी हक बात पे, जायज़ बात पे जब उनको हजम नहीं होता है ये बातें, तो फिर वो लोग इस बोले हुए रिश्ते को बहुत ही आसानी से तोड़ डालते हैं। तो बाकी मेरे दिल में बहुत ही दुख और गम और रंज है, क्योंकि कश्मीर में देखिए यतीम बच्चों के साथ किसी किसी घर में बहुत ही जुल्म व सितम होते हैं। तो एक मुसलमान होने के नाते, एक हमसाया होने के नाते, अगर किसी पे जुल्म हो रहा हो, किसी पे सितम हो रहा हो, तो इंसान को एहसास होना चाहिए, और एहसास के साथ साथ वो एक काबिलियत भी होना चाहिए कि उनको समझा सके। लेकिन कुछ बदकिस्मत लोग इस बात को समझते नहीं हैं, और कोई यतीम बच्चे आपस में भाई बहन भी हो, माँ बाप गुज़र चुके हो, माँ हयात होने के बावजूद भी उनको छोड़ के जा चुके हो, तो अब वो बड़ा भाई उस छोटी बहन का ख़याल बिल्कुल भी नहीं रखते हैं। तो ये बहुत ही दुःख की घड़ी होती है, बहुत ही दुःख की घड़ी होते हैं, क्योंकि एक बड़ा भाई दर हकीकत एक बाप का जगह लेता है। बाकी चाचा मामा ये सब लोग कहने की बात है, यहाँ पे तो जब माँ बाप होने पर भी ये लोग इख्तिलाफ़ नहीं होते हैं, तो बाप मर जाने के बाद इनको कहाँ से इंसाफ़ मिलता है, नहीं मिलता है। तो बहरहाल फ़िलहाल तो अभी मैं एक तमाशा जैसा ही बना हुआ है यहाँ पर। मतलब किसी किसी बच्चियों पर बहुत ही, मतलब किसी घर में बहुत ही ज़्यादती होते हैं, लेकिन अभी मैं देख ही रही हूँ, क्योंकि अल्लाह की तरफ से एक दिन आएगा, वक़्त आएगा, हर एक पे आता है, वक़्त ज़रूर आता है, चाहे फिर वो बूढ़े हो, जवान हो, बच्चे हो, कुछ भी हो, क्योंकि अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि जुल्म का ज़्यादा दिन वक़्त नहीं होता है, जिस तरह झूठ बात का ज़्यादा असर नहीं होता है, सच सच ही होता है। तो इस तरह से आजकल मेरा दिल बहुत ही ज़्यादा उदास है, क्योंकि एक बच्ची से मैं बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, क्योंकि वो यतीम बच्ची है, उसके साथ मैं बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। वो भी जब जब मैं यहाँ गाँव में आती हूँ, वो आती है, फिर आती है तो हम कुछ भी काम उनको नहीं लगाते हैं, क्योंकि जैसे हम अपने बच्चों को करते हैं, बिल्कुल हम उनके लिए भी वैसे ही करते हैं। कभी भी इनको एक कप तक धोने के लिए हमने नहीं कहा है, ना एक झाड़ू लगाने के लिए कहा है, कुछ भी नहीं। अलबत्ता उनकी छोटी मोटी जो भी ख्वाहिशात होते हैं वो भी पूरी करने की कोशिश मैं करती आ रही हूँ, और कभी 100 200 500 हज़ार भी मैं दे देती थी, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं थी, ये सब कहने की बात नहीं है। लेकिन एक तरफ कोई लोग अगर सुन रहा हो तो उनके चेहरे पे ज़रा सा तो शर्मिंदगी का कुछ एहसासमंद तो आ जाए उनके अंदर। अदरवाइज़ इन लोगों को रिश्ता तोड़ने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगते हैं, क्योंकि इनको मतलब लगता है खुद जितना भी गलत करे उस पे पर्दा डाले, और एक छोटी सी बच्ची पे जितना भी उनको मतलब बात लगाएंगे उस पे हमें भी हाँ में हाँ मिलाना है। तो ये मुझसे नहीं होगा। अगर वो बेचारी गलती नहीं कर रही होती है, तो जो लोग बड़े लोग गलत हैं मैं उन्हीं को गलत कहूँगी, क्योंकि बच्चे तो आखिर बच्चे ही होते हैं, कितने बड़े होते हैं, इनका भी एक नफ्स होता है, एक खेलने कूदने का टाइम होता है, घर में उनको भी इज़्ज़त की ज़रूरत होती है। खास कर बेटियों के साथ तो हो सके तो इज़्ज़त से ही पेश आनी चाहिए। सिर पे मार, जिस्म पे मार, जहाँ तहाँ भी मार धार, गाली गलौज ऐसा करना बहुत ही बुरी बात होती है। तो इसीलिए मेरा दिल बहुत ही ज़्यादा उदास है, बहुत ही ज़्यादा उदास है ऐसे हालात को देखते हुए। और जो बहन बोल के एक आदमी होता है उसको भी ज़रा सा भी एहसास फ़िक्र
نہیں ہوتا ہے کہ کبھی اس نے مجھے مطلب ایسی کچھ باتیں بھی بولے ہوں گے جو میرے دل میں اب تک وہ پتھر کی لکیر بنی ہوئی ہے۔ باقی آپس میں رشتہ دار خدا کی قسم مل جل کے رہنا چاہیے۔ بھائی بھائی آمنے سامنے رہ رہے ہو، ایک بڑے بھائی کو عزت دینا چاہیے، اور اس کی بیوی کو بھی عزت، بھابھی ہو گیا، اور بچوں کے بچے تو چچیرے رشتہ دار بہت بڑے رشتے مانتے ہیں ہم تو اس رشتے کو، لیکن اس رشتے کا تار تار کیا جاتا ہے، اور ایسے ایسے بڑے بڑے ایک دوسرے کو مطلب الزام لگانا، یہ سب بہت غلط بات ہوتے ہیں۔ لیکن پھر بھی ایک طرفہ سن کر کے ہم کسی دوسرے کو برا نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن اتنا جب برائی سنتے ہیں تو پھر ہمیں بھی نفرت سی ہو جاتے ہیں۔ اتنا مطلب بیٹے نے باپ کا خدمت نہیں کرنا وغیرہ، یہ سب بہت بڑی بڑی بات ہوتی ہے۔ اب یہ ایک تو میں تھوڑی سی ابھی آپ لوگوں کو ایک ایسی میں بتا رہی ہوں کہ میرا دل کیوں مایوس ہے، ادروائز آمنا سامنا کرنا پڑا، یا کبھی کسی وقت ہو سکتا ہے کچھ مجھے زیادہ برداشت سے باہر ہو گیا، تو میں تو جب کسی سے پیار کرتی ہوں دل و جان سے کرتی ہوں، چاہے پھر وہ امیر ہو غریب ہو کچھ بھی ہو، لیکن کیریکٹر اچھا ہونا چاہیے۔ میرے گھر میں ان لوگوں کو بالکل بھی اجازت نہیں ہے، میری بیٹی کے گھر میں، میرے گھر میں، میرے بچوں کے پاس، مطلب کسی کو اگر بیٹی کہا تو میں اس کے گھر جاتی ہوں، تو اس کے گھر بھی اگر غلط شلط لوگ آ رہے ہوں گے تو میں ضرور ان کو بھی آگاہ کروں گی کہ نہیں، ایسے لوگوں کو نہیں آنے دو۔ اگر وہ بیٹی میرے اپنے خون کے رشتے سے نہیں بھی ہوں گے، میں نہیں چاہوں گی کہ میں نے اسے بیٹی کہا ہے تو اس کے گھر میں بھی اچھے لوگوں کے آنا جانا رہے، اگر وہ نہ صحیح تو اکیلے بیٹھنے میں ہی عافیت اور سکونیت ہے۔ تو اسی لیے میں اپنے گھر میں بھی کسی ایرے گیرے کو تو میں آنے کی اجازت ہی نہیں دیتی ہوں، یہاں تک کہ میں عورتوں کو تو اسٹرکٹلی ریسٹرکشن کرتی ہوں میرے گھر میں آنا نہیں، کیونکہ کشمیری لوگ اکثر و پیش یہ لوگ غیبت ہی کرنے آتے ہیں، تاک جھاک کرنے آتے ہیں، دیکھنے آتے ہیں، چاہے بیماری کو بھی دیکھنے آتے ہو، وہ بیماری کو دیکھنے آتے ہیں کس حالت میں ہے، اگر گھر بنا کے مبارکباد دینے جاتے ہیں تبھی دیکھنے آتے ہیں کہ گھر میں کس طرح کا ٹائلز لگا ہے، ماربل لگا ہے، کلر کیا ہے، کیا ووڈ ہے، پینلنگ کیا ہے نہیں کیا ہے، یہ سب کچھ مطلب ہر کشمیری کسی کے پاس اچھے نیت سے سلام دعا کر کے ایک نبی کے اصولوں کے مطابق ملاقات کے لیے یا پھر کسی کے گھر مبارک کے لیے ایک خلوص کے ساتھ نہیں جاتے ہیں، یہ صرف تماشا دیکھنے آتے ہیں، اسی لیے خود لوگ تماشا بن گئے ہیں۔ اب سرکار بھی اسی لیے اس طرح کے آ گئے ہیں کہ یہ سختی سے یہ لوگ کو کس رہے ہیں ہم کشمیریوں کو، یہ سب ایک زوال ہے، یہ سب بہت ہی پھتک رہی۔ پہلے تو گھاٹوں پہ کتنا چینی ملتے تھے، چاول ملتے تھے، ہم سب کچھ اچھے ملتے تھے، کشمیر میں جتنا راشن اچھا ملتا تھا ویسے کسی اور ڈسٹرکٹ میں نہیں، کسی اور مطلب جگہ نہیں ملتا تھا، لیکن تب بھی قدر نہیں کیا انہوں نے، بس وہاں پر بھی بس جن کے پاس تھا تب بھی انہوں نے بہت جمع کر کر کے رکھا۔ تو آج دیکھیں ایسا بھی وقت آ گیا کہ چینی کا تو نام نشان نہیں ہے، چاول بھی بیچارہ چاول بھی ایک دم سے ناپ تول کے ملتے ہیں، اور وہاں پر بھی کچھ لوگ پھر دوسروں پہ انگلی اٹھا کے مطلب بھائی بھائی لڑائی کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ جب وہاں اختلاف ہی نہیں ہے، یونٹی نہیں ہے بھائی بھائی میں، تو کون سی برکت اور کون سی اچھائیاں ہوں گے؟ وقت آئے گا، ایک دن ضرور وقت آئے گا، ایسا وقت آئے گا کہ غریبان پکڑ کے ایک دوسرے کو پتہ نہیں کیا کچھ کر گزریں گے، اگر پھر تب وہاں پر پھر کوئی نیک بیوی ہو یا گھر والے اچھے ہو تو وہی لوگ آپس میں صلح مشورہ کر کے وہ بات کو بجھا سکتے ہیں، ورنہ ایسا دن آنے میں بھی دیر نہیں لگیں گے۔ تو اس لیے دل بہت اداس ہے، مایوس ہے، فکر مند ہے، بہت کچھ ہے۔ دیکھیے اخروٹ چنڈا والے آ گئے اور یہ اس نے جمع کیا ہے، تو دیکھتے ہیں انشاءاللہ الرحمن۔